अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, आई होप एवरीवन इज़ डूइंग वेल। सब लोग खैर खैरियत से हैं और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे हैं। मुझे एक कंप्लेंट आई और मैंने सोचा कि इस वीडियो के थ्रू जो है मैं उस कंप्लेंट को एड्रेस करती हूँ और अपनी गलती भी सुधारती हूँ। और वो कंप्लेंट ये थी कि आप अपनी कोई भी वीडियो जो है वो ग्रीटिंग के साथ स्टार्ट नहीं करती, यानी वीडियो के शुरू में सलाम दुआ नहीं करती। मुझे ऐसा लगा था कि लोगों को सलाम दुआ जो है वो ज़्यादा पसंद नहीं है और उनका बस दिल ये करता है कि डायरेक्ट पॉइंट पे आ जाया जाए, तो मैं इसलिए जो है वो डायरेक्ट पॉइंट पे आ जाती थी। आई थॉट कि आई वॉज बीइंग मोर मार्केटिंग ओरिएंटेड, लेकिन मेरे लिए थोड़ा सा काउंटर प्रोडक्टिव हो गया। खैर, अब पॉइंट पे आते हैं और बात करते हैं कि बुक रीडिंग की जो हैबिट है उसको कैसे डेवलप किया जा सकता है। वैसे नॉर्मली जब भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है तो एक जनरल आंसर ये दिया जाता है, हर बुक रीडर ये देगा कि आप आहिस्ता आहिस्ता करके जो है वो स्टार्ट करो और थोड़ा थोड़ा करके जो है वो स्टार्ट करो, यानी एक साथ पूरी किताब पढ़ने की कोशिश ना करो या बहुत ज़्यादा पढ़ने की कोशिश ना करो। दैट्स गुड, ये एक अच्छी स्ट्रैटेजी है। लेकिन जब हम ये कहते हैं ना किसी को कि आपने थोड़ा पढ़ना है, आपने एक चैप्टर पढ़ना है, आपने आधा चैप्टर पढ़ना है, या क्वांटिटी बताते हैं, तो आई डोंट नो, लेकिन उनको फिर भी ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा कुछ बता रहे हैं और इट गेट्स ओवरवेलमिंग, भारी भारी सा लगता है कि नहीं, मेरे पास तो एक पेज पढ़ने का भी टाइम नहीं है। तो मैंने ये सोचा कि क्योंकि हम अपने दिन को टाइम की बेसिस पे डिवाइड करते हैं, तो मैं जो ये हैबिट है बुक रीडिंग की, ये आपको टाइम की बेसिस पे सिखाती हूँ कि किस तरीके से फॉर्म की जा सकती है, किस तरीके से हैबिट डेवलप की जा सकती है। और मैंने यूँ किया कि मैंने एक बुक ली, आई डोंट नो वेयर दैट बुक इज़, आई थिंक इट्स ओवर देयर। मैंने ये पेज जो है वो बुक मार्क किया हुआ है और इस पेज को मैंने पढ़ा, साथ में अपनी स्टॉप वॉच जो है वो मैंने ऑन कर ली। मैंने पहले ही पढ़ा और पहले मैंने इसका टाइम कैलकुलेट किया और 1 मिनट और 17 सेकेंड्स आया, और उसके बाद मैंने दोबारा किया तो दोबारा 1 मिनट एंड 40 सेकेंड्स आया। अब मैंने ये टाइम का जो फ़र्क नोट किया, ये एक पेज के हिसाब से डिफरेंस ज़्यादा लग रहा था, मामूली नहीं लग रहा था। तो मैंने ये नोट किया कि मैंने पहले और जो दूसरा, मेरा पहला और जो दूसरा स्टाइल ऑफ रीडिंग था वो बड़ा मुख्तलिफ था। पहले जब मैंने इसे पढ़ा तो मैंने वो कहते नहीं है दिल दिल में पढ़ा, जब आप 4-5 लोगों के दरमियान बैठे हुए होते हो और ऊंचा ऊंचा पढ़ रहे होते हो, तो वो आपको कहते हैं, चाहे आप करिकुलम की किताब पढ़ रहे हो, कि यार इतना ऊंचा क्यों पढ़ रहे हो, दिल में पढ़ो। तो वो दिल में मैंने पढ़ा, और जब दूसरी दफ़ा पढ़ा तो मैंने उससे ऊंचा ऊंचा, जैसे किसी पब्लिक स्पीकिंग कंपटीशन में मैं गई हुई हूँ, मैंने वैसे पढ़ा। तो उसमें जो है वो मुझे ज़्यादा टाइम लगा। खैर, दिल ही दिल में जब आप पढ़ते हैं तो उसके 2 तरीके होते हैं। एक होता है दिल ही दिल में पढ़ना, जिसे मेरी दोस्त कहती थी आई रीडिंग। आई रीडिंग होती है जिसमें आप बस अल्फाज को देखते हैं और उनका मतलब जो है वो अपने जहन में बिठा लेते हैं, और ये फास्टेस्ट फॉर्म ऑफ रीडिंग है। इससे आप 700 वर्ड्स जो हैं वो 1 मिनट में पढ़ सकते हैं। लेकिन मैंने वो नहीं की थी, मैंने दूसरा दिल ही दिल में पढ़ा था। वो कौन सा दिल ही दिल में पढ़ना होता है, उसे कहते हैं सब वोकलाइजेशन। उसमें आप क्या करते हो कि आप अपने दिमाग में पढ़ते हो, यानी हर वर्ड को सेपरेटली पढ़ रहे होते हो, आपके दिमाग में हर वर्ड सेपरेटली साउंड कर रहा होता है, आपको दिमाग में सुनाई दे रहा होता है, लेकिन आप लिपसिंग नहीं कर रहे होते और अपनी ज़ुबान से वो अल्फाज जो है वो नहीं बोल रहे होते। तो सब वोकलाइजेशन जो है वो स्लोएस्ट फॉर्म ऑफ रीडिंग है, और इसमें सबसे ज़्यादा साइंटिफिक पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग होती है। इसमें आप 1 मिनट में 250 से 300 वर्ड्स जो है वो पढ़ सकते हो। और मैंने जब सब वोकलाइजेशन और ऑडिटरी रीडिंग यानी ऊंचा ऊंचा, दोनों में मुझे तकरीबन एक जितना ही टाइम लगा। मैंने दोनों तरीके से दोबारा पढ़ के देखा और मैंने ये देखा कि एक ऑन एन एवरेज एक बुक में एक पेज पे 300 से 500 अल्फाज होते हैं, और अगर आप 300 अल्फाज जो है वो 1 मिनट और 20 सेकंड या 30 सेकंड में पढ़ लेते हैं, या 500 अल्फाज पढ़ लेते हैं, यानी अगर आप लेट्स सपोज कि आप दिल दिल में पढ़ते हैं, यानी सब वोकलाइजेशन करते हैं, या आप ऊंचा ऊंचा पढ़ते हैं, जो भी आपका स्टाइल ऑफ रीडिंग है, आप आराम से 1 मिनट में 300 लफ्ज़ तो पढ़ ही सकते हैं। मिनिमम 250-300 लफ्ज़ जो है वो पढ़ सकते हैं। इसका मतलब ये है कि आप अगर शुरू करें 1.5 मिनट, यानी 1 मिनट एंड 30 सेकेंड
روز پڑھنا کتاب شروع کریں. آپ اس کو اس طریقے سے سوچیں کہ آپ کے پاس ہے 1400 سم تھنگ منٹس, آئی تھنک اٹس 1440 منٹس, اور اس میں سے آپ نے 1.5 منٹ جو ہے وہ ایک کتاب کو دینے ہیں. تو اٹ سیمز کوائٹ لیس اوور ویلمنگ, یعنی اب آپ کو تھوڑی سی ریلیف محسوس ہوتی ہے کہ اٹس ناٹ دیٹ ہارڈ. تو میں اس سے سجیسٹ کروں گی کہ آپ ٹائم پوائنٹ آف ویو سے اسٹارٹ کریں, اور یہ نہ دیکھیں کہ آپ نے 1 پیج پڑھنا ہے, 2 پیج پڑھنے ہیں یا 3 پیج پڑھنے ہیں. اگر اٹس ویری ہارڈ فار یو ٹو ریڈ اے بک, آپ اسٹوڈنٹ ہیں یا آپ اپنے پروفیشنل لائف میں ہیں اور بہت زیادہ بزی رہتے ہیں, یا ایون اف یو ورک ایٹ ہوم, جو بھی آپ کا ریزن ہے, جسٹ ٹرائی ٹو گیو 1 منٹ اینڈ 30 سیکنڈس ٹو بک ریڈنگ. اور اس سے آپ شروع کریں, 1 مہینہ یہ کریں, پھر 2 منٹ پہ آ جائیں, پھر 2 منٹ 30 سیکنڈس پہ آ جائیں. اور آئی تھنک اس طریقے سے اٹس گوئنگ ٹو سیم ایزی. جیسے 1 منٹ 30 سیکنڈس پورے ہوئے, آپ نے ریڈنگ چھوڑ دی. اور آئی تھنک اس طریقے سے جو ہے آپ اپنی انڈرسٹینڈنگ کو کمپرومائز کیے بغیر جو ہے وہ بک ریڈنگ کی ہیبٹ جو ہے وہ ڈیولپ کر سکتے ہیں. اور میں نے یہ ویڈیو اس لیے بھی پہلے بنائی, اس سے پہلے کہ میں کانٹینٹ رائٹنگ والا جو کویشچن ہے کہ وہ کیسے کی جائے اور اسے کمرشلی کیسے پرسو کر سکتے ہیں, سیکھ کیسے سکتے ہیں, اس سے پہلے ان کویشچنس کو میں ایڈریس کرتی. میں نے یہ والی بات اس لیے کی کیونکہ اس میں بھی میں یہی بات کرنے والی ہوں. جب بھی مجھ سے کوئی پوچھتا ہے کہ رائٹنگ کیسے سیکھی جائے, تو میں 2 جواب دیتی ہوں کہ ریڈ اینڈ رائٹ. تو ریڈنگ جو ہے وہ بیسک اسٹیپ ہے, تو وہ ضرور آنا چاہیے. ایون کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جن کو رائٹنگ آتی ہے, انہوں نے ریڈنگ کیے بغیر رائٹنگ سیکھ لی ہے. دیٹس اے گڈ تھنگ. اور ان کو ایسا لگتا ہے کہ ان کو ریڈنگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دیٹس ناٹ رائٹ, کیونکہ اگر آپ کانٹینٹ رائٹنگ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو جب بھی کوئی پروجیکٹ ملے گا تو یو ول ہیو ٹو ڈو اے لاٹ آف ریسرچ, اور وہ جو ریسرچ ہوگی دیٹ ول ریکوائر اے لاٹ آف ریڈنگ. تو ریڈنگ تو جو ہے وہ آپ کو لازمی آنی چاہیے. تو جسٹ 1 منٹ اینڈ 30 سیکنڈس ایوری ڈے آپ اسٹارٹ کریں, اینڈ آئی تھنک کہ یو ول بی گڈ ٹو گو. میں نے جب پہلی دفعہ ایک کوئی نان فکشن یا انفارمیٹیو کتاب پڑھی تھی تو وہ 1 سال میں پڑھی تھی. یعنی اگر آپ اس ایک آن این ایوریج ایک بک میں جو ہے وہ 250 سے 300 پیجز ہوتے ہیں, اس طرح کی اس سائز کی ایک بک میں. تو آپ اس طریقے سے اگر روز 1.5 منٹ بھی پڑھیں گے تو آپ 1 سال میں ایک بک جو ہے وہ کمپلیٹ کر سکتے ہیں. دیٹس اے لاٹ آف نالج, دیٹس اے گڈ اسٹارٹ. میں نے جب پہلی بک پڑھی تو 1 سال میں پڑھی, اس کے بعد دوسرے سال میں نے 5 بکس پڑھی, اور تیسرے سال میں نے 7 بکس پڑھی شاید. تو اس طریقے سے ابھی بھی میں 5 سے 7 پڑھتی ہوں, اس سے زیادہ نہیں پڑھتی. وہ کہتے ہیں کہ ہر ایک دیر از دس تھنگ کہ آن این ایوریج ایک CEO ہر ہفتے میں ایک کتاب پڑھتا ہے. اب آئی ڈونٹ نو کہ ہاؤ ڈو دے گیٹ ٹائم ٹو ریڈ 1 بک ان اے ویک, لیکن آئی تھنک شاید اٹ مائٹ بی پاسبل اگر آپ بہت زیادہ فیملیئر ہو اس سبجیکٹ کے ساتھ, دا ون یو آر ریڈنگ. اور خیر لیٹس جسٹ لیو اٹ دیر. اور میں نے یہ کہنا تھا کہ میں اپنی کامنٹس میں, اگر آپ اف یو آر آسکنگ فار اینی ٹائپ آف بک سجیسچنس, تو آئی ایم ہیپی ٹو گیو بک سجیسچنس ٹو یو. آپ بس مجھے 2 چیزیں بتائیں کہ آپ کی لینگویج میں کتنی نالج ہے, یعنی آپ کی واقفیت کتنی ہے, آپ انگلش لینگویج سے کتنا واقف ہیں. اینڈ آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ کہ آپ کو کتنی اچھی سینٹینس کنسٹرکشن یا گرامر آتی ہے. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ورڈس, آپ کی وکیبلری کتنی اچھی ہے, اور اس کے حساب سے آئی ول ریکمینڈ یو اے بک. ڈو مینشن کہ آپ کون سے جانرا کی بک پڑھنا پسند کریں گے, کس کیٹیگری کی بک پڑھنا پسند کریں گے. آپ پرسنل ڈیولپمنٹ کے بارے میں کچھ پڑھنا پسند کریں گے, یا بزنس کے بارے میں کچھ پڑھنا پسند کریں گے, یا کریئر ڈیولپمنٹ کے بارے میں پڑھنا پسند کریں گے, یا پرابلی کوئی پولیٹیکل بک پڑھنا پسند کریں گے. ڈو مینشن دا جانرا اینڈ ڈو مینشن آپ کی کیا نالج ہے. تو اس کے حساب سے آئی ول ٹرائی ٹو ریکمینڈ یو اے بک جو زیادہ مشکل نہ ہو, آسان ہو, اور آپ اچھا اسٹارٹ اس سے لے سکیں. تھینک یو سو مچ. Press the bell icon to subscribe to my channel, and for more content, please follow me on Instagram and like my page on Facebook.